ज़िंदगी के साथ खुशियाँ और तकलीफ़ साथ साथ चलती हैं, बस इतना फ़र्क है कभी किसी की ज़िंदगी में खुशियाँ ज़्यादा होती हैं तो कभी किसी की ज़िंदगी में तकलीफ़ें ज़्यादा होती हैं। हमारे रब ने हर किसी को हर चीज़ के नवाजा है, बस फ़र्क ये है जब तकलीफ़ें अगर चल रही हैं तो वो भी नहीं रहेंगी, वो खुशियों में तब्दील हो जाएंगी। ऐसा सोच कर अगर आप अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे तो इंशाल्लाह यकीनन आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ भर जाएंगी। मैं आज आपके सामने सूरह बकरा की इतनी बड़ी फजीलत वाला वजीफ़ा लेकर आई हूँ जो इंशाल्लाह आपकी हर तकलीफ़ को दूर कर देगा। ये वजीफ़ा मैंने पहले भी वीडियो में शेयर किया, लेकिन कुछ लोग नहीं समझ पाते तो फिर से मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा, क्योंकि ये वजीफ़ा है कारोबार के लिए। और कारोबार जिसका नहीं चल पाता, हर काम में मायूसी होती है, काम करना शुरू करते हैं लेकिन किसी भी काम में उन्हें कामयाबी नहीं मिलती, तो आज का वीडियो ख़ास तौर से उन्हीं लोगों के लिए है। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। चल रहा है रमज़ान का महीना, माह रमज़ान का मुबारक महीना आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला दिन और रात में रहमतें बरसा रहा है। ये महीना बहुत ख़ास है हम सब के लिए। अल्लाह ताला हमारी तमाम दुआएं और हाजात पूरी करे रब्बुल आलमीन। मेरा ये जो वजीफ़ा आज मैं आपको बताने वाली हूँ, ये मैंने खुद अपनी लाइफ में देखा है। जिन लोगों ने ये वजीफ़ा इस तरह से पढ़ा है जिस तरह मैंने आज आपको बताना है, वो वजीफ़ा ने उनकी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल दिया। उनके कारोबार ज़ीरो से बुलंदियों तक पहुंच गया, यानी कि इतना अल्लाह ने अता किया उनको कि वाकई एक सूरह बकरा का सिर्फ 40 दिन का वजीफ़ा ने उनकी ज़िंदगी बदल दी। और आज तक वो अल्हम्दुलिल्लाह इतना इतना अल्लाह पाक उन्हें नवाज रहा है कि हर काम में उन्हें कामयाबी मिलती है। जो भी काम वो शुरुआत करते हैं तो अल्लाह ताला उनको बुलंदियों तक पहुंचाता है उस काम को। तो मेरी प्यारी बहन भाइयों, आज ये वजीफ़ा ध्यान से सुनिएगा। पहले भी मैंने ये वीडियो डाली थी, लेकिन कुछ लोग ना समझ नहीं पाते कि किस तरह करना है, ऐसे कब तक करना है। तो मैं आज फिर से डिटेल में आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आपको ये सूरह बकरा का वजीफ़ा पढ़ना है। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि जिन लोगों ने किया तो किस तरह से किया था। मैं आपको बताती हूँ, मेरे ही कज़न हैं कि हर काम करते थे लेकिन उनको किसी भी काम में कामयाबी नहीं मिलती थी। उन्होंने कितने काम किए, कोई लिमिट नहीं रही, हर काम उन्होंने किए, किसी काम में शर्म नहीं तक नहीं की, हर काम किए लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिलती थी। अल्लाह की तरफ से मर्ज़ी नहीं थी तो वो हर बस उनकी मेहनत जारी रही। लेकिन एक मर्तबा उनके ही वालिद को उनके किसी जानने वाले ने सूरह बकरा का वजीफ़े के बारे में बताया, और उनके वालिद ने खुद ही काम शुरू कराने से पहले घर के अंदर ही उन्होंने काम शुरू कराया था अपने बच्चों का। तो उनके वालिद ने 40 दिन सूरह बकरा को पढ़ा। 40 दिन सूरह बकरा पढ़ने के बाद उन्होंने उसी में एक शॉप खोली और वो काम शुरू कर दिया। यकीन करिए कि अल्लाह पाक ने उन्हें इतनी कामयाबी की, इतनी कामयाबी दी कि रब्बुल आलमीन आज उन्हें इतना नवाज रहा है, इतना नवाज रहा है कि यकीन करिए कि बस मैं किस लफ्ज़ों में बताऊं कि अल्लाह पाक ने उन्हें कितनी, ये जान लीजिए कि खुदा ने उनको बहुत नवाजा है। बस ये जान लें कि अल्लाह ताला ने उन्हें बेहद बेहद नवाज दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह वो आज भी बहुत बहुत खुश हैं और माशाल्लाह उनके काफ़ी अच्छा कारोबार चल रहा है। और एक और मैं बताती हूँ, वो बिल्कुल ही मेरे करीबी भाई हैं। तो वो उनकी बच्चे को कुछ तकलीफ़ हो गई थी दिमागी तौर पे। अल्लाह ने उनका काम बहुत अच्छा चला रखा था, बहुत अच्छा चल रहा था सब कुछ माशाल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके इम्तहान लेता है अल्लाह ताला भी सब किसी न किसी से। तो वो बीमारी अल्लाह ताला बच्चे को ऐसी हुई कि उन्होंने अपने बच्चे के लिए अपने सब कुछ गंवा दिया, सब कुछ, बड़े बड़े ऑपरेशन कराए उस बच्चे के लिए। उन्होंने जितना वो कर सकते थे उन्होंने उसके लिए किया, यानी कि अपना सब बिजनेस सब ख़त्म कर दिया, उन पे कुछ नहीं रहा। और उसके बाद भी उनका बच्चा नहीं बचा। देखिए क्या गुजरी होगी उन माँ बाप पर जिनका सब कुछ चला गया, सब कुछ ख़त्म कर दिया और बच्चा भी नहीं बचा। लेकिन अल्लाह ताला सब्र देने वाला है, अल्लाह ने उन्हें सब्र दिया। फिर कारोबार ख़त्म हो गया बिल्कुल, और दोगुनी मतलब उन पर वो थी कि दिमागी टेंशन और बच्चे की तरफ से टेंशन। तो उनकी वालदा ने ये वजीफ़ा शुरू किया। तो 40 दिन उन्होंने भी ये वजीफ़ा शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह
یقین جانیں کہ اللہ کا شکر ہے آج وہ ماشاءاللہ سے بہت اچھا کام ان کا چل رہا ہے۔ میرا آپ لوگوں کو بتانے کا یہ چیزیں ضرور ہے کہ آپ یقین کریں کہ یہ وظیفہ ایسا نہیں بتا رہی میں کہ میں سنی سنائی بات، میں نے خود دیکھا ہے جنہوں نے بھی یقین کر کے پڑھا ہے، یہ اپنی لیے نہیں پڑھ پائے تو پڑھوایا ہے، تو انہیں اللہ تعالیٰ نے بے حد کامیابی عطا کی ہے۔ تو میری پیاری یوٹیوب فیملی، آج اس وظیفے کو اچھے سے دھیان سے سننا کہ کیسے پڑھنا ہے، اور کسی بھی کام کا ارادہ آپ کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، کسی کام میں آپ مطلب یا تو کر چکے ہیں، چل رہا ہے کام، یا کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اسے تب بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو اسے شروع کرنے سے پہلے آپ کو اگر آپ شاپ ہے، کوئی شو روم ہے، کہیں بھی کچھ کام سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر آپ خود پڑھیے، یا کوئی آپ کا اپنا پڑھ دے، یا کوئی ایسا نہیں ہے کیونکہ یہ 2.5 پارے کی ہے، تو آپ چاہیں تو کسی مسجد کے مولانا سے بھی بات کر سکتے ہیں، کیونکہ میں نے ایک کو دیکھا ہے کہ جو خود نہیں پڑھتے ہیں وہ مولانا وغیرہ سے بات کر لیتے ہیں، اور 40 دن مولانا وہیں آ کر بیٹھ کر سورہ بقرہ پڑھ کر جاتے ہیں، پانی بھی پڑھتے ہیں، دم کرتے ہیں، اس پانی کو آپ پیجیے، اپنی شاپ کے کونوں میں لگائیے، دیواروں پہ، زمین پہ نہیں گرنا چاہیے، تھوڑا سا آپ دیواروں کے کونوں میں لگا سکتے ہیں اور اسے پیجیے، اور 40 دن تک جب وہ پڑھ لیتے ہیں مولانا، تو پھر ان مولانا کو آپ اپنی خوشی سے جو دینا چاہیں آپ انہیں دے سکتے ہیں، اپنی خوشی سے جتنا مطلب دے سکتے ہیں ان مولانا کو دے سکتے ہیں۔ تو اب مجھے بس آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ کرنا کس طرح سے ہے۔ 40 دن آپ کو یہ سورہ بقرہ اپنے اسی جگہ پر کرانی ہے، اگر اس جگہ نہیں کرا سکتے تو کوئی بات نہیں، آپ اپنے گھر میں بھی آپ کی والدہ کوئی بہن پڑھ سکتی ہیں، مطلب یہ گھر میں 40 دن یہ اسی مقصد سے شروع کرنا ہے آپ کو کہ آپ کا یہ کام جو آپ شروع کرنے جا رہے ہیں، یہ آپ شروع کر چکے ہیں، کوئی بات نہیں، تب بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، تو یہ 40 دن آپ کو سورہ بقرہ روزانہ پڑھوانی ہے، اسی مقصد سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا جو بھی کام ہے وہ اللہ پاک بہت کامیابی دے اللہ تعالیٰ اس میں۔ یقین جانے جب 40 دن گزر جائیں گے اور وہ کام آپ کا جو بھی ہوگا، آپ مطلب تھوڑے سے چھوٹا کام سٹارٹ کریے، دیکھیے گا اللہ تعالیٰ اس میں اتنی برکت دے گا، اتنی نوازے گا، یقین جانے کہ اللہ پاک، آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ آپ کا وہ کام بلندیوں پہ پہنچ جائے گا، اتنی کامیابی ملے گی۔ سورہ بقرہ کا وظیفہ کاروبار کا مطلب کاروبار کے لیے اتنا بڑا ہے کہ آپ نا اس کی فضیلت جان ہی نہیں سکتے۔ یہ تو سورہ بقرہ آپ ہر چیز کے لیے پڑھ سکتے ہیں، لیکن سورہ بقرہ کا یہ میں بہت بڑا وظیفہ آج آپ کے لیے لے کر آئی ہوں میری پیاری یوٹیوب فیملی، اس کو دھیان سے سن لیا ہے تو اوروں کے ساتھ بھی اسے شیئر بھی کریے گا ثواب کی نیت سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی اچھی بات آپ کو پتہ لگے اسے ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کرنی چاہیے۔ میں آپ لوگوں کے ساتھ پہلے بھی اس طرح کی ویڈیو بنا چکی، لیکن کچھ لوگوں کو نہیں سمجھ آیا تھا کہ کس طرح کریں، کیسے کریں ڈیلی۔ دیکھیے اس میں بیچ میں آپ کو ایک دن کا بھی نہیں گیپ کرنا، اسی لیے کہہ رہی ہوں کسی مولانا سے کسی سے بھی پڑھوا سکتے ہیں جو ڈیلی آ کر آپ کا یہ وظیفہ گھر پر آ کر پڑھ دیں۔ یہ نہیں کرنا کہ بیچ میں 40 دن میں 2 دن آپ کہیں چلے گئے ہیں تو نہیں پڑھا ہے، ایسا نہیں کرنا۔ وظیفہ جو ہے یہ وظیفے کی طرح ہی 40 دن لگاتار پڑھا جائے گا، اس کی فضیلت جب ہی آپ اپنی زندگی میں دیکھیں گے۔ اس کو مطلب ایک دن بھی آپ کو نہیں ختم کرنا کہ نہیں آج نہیں رہنے، آج چھوڑ دیں کل پڑھ لیں، ایسا نہیں کرنا میرے پیارے بہن بھائیوں۔ یہ وظیفہ بہت بڑا ہے، اس کو بہت سوچ سمجھ کر ہی شروع کریے گا۔ جب دیکھیں کہ 40 دن جس شخص سے بھی پڑھوا رہے ہیں وہ 40 دن پڑھ سکتا ہے تو ہی شروع کروائیے گا۔ میں پھر سے آپ سے یہی بات کہہ رہی ہوں، اگر آپ بھی اگر اتنے بزی ہو یا جس سے آپ پڑھوا رہے ہو اس کا ایسا لگ رہا ہے کہ وہ 40 دن تو نہیں پڑھ پائے گا تو مت پڑھوائیے گا،